कीला, देखिए या के ऊपर जज्म और उससे पहले वाले हर्फ के नीचे जेर, दोनों बातें पाई जा रही, लिहाजा ये या मद्दा है, इसकी आवाज को लंबा करना। कीला, ये देखिए कैफा, ये या मद्दा है, या के ऊपर जज्म और उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर जबर आ रही। हमने क्या पढ़ा कि या के ऊपर जज्म हो और उससे पहले वाले हर्फ के नीचे जेर हो, ठीक है, ये जरूरी है। जब ये दोनों बातें पाई जाएंगी तो या मद्दा होगी, वरना या मद्दा नहीं होगी, ठीक। अब इनकी अदायगी का तरीकाकार बिल्कुल सिंपल, मैंने पिछली क्लास में भी अर्ज किया था। पेश की आवाज को डबल करेंगे तो वाव बन जाएगी, जबर की आवाज को डबल करेंगे 2 गुना बढ़ा देंगे तो अलिफ बन जाएगा, जेर की आवाज को 2 गुना बढ़ा देंगे तो या बन जाएगी। मिसाल के तौर पर बा जबर बा, जब अलिफ को अटैच किया इसके साथ तो जबर की आवाज को 2 गुना बढ़ा दें तो बा जबर अलिफ बा, ता जबर अलिफ ता, जीम जबर अलिफ जा, जी बोले बा जबर अलिफ बा, ता जबर अलिफ ता, जीम जबर अलिफ जा, सीन जबर अलिफ शा, शीन जबर अलिफ शा, लाम जबर अलिफ ला। इसी तरह पेश की आवाज को 2 गुना बढ़ा दें तो वाव, बा पेश बू, ठीक है, वाव को साथ मिलाते हैं तो पेश की आवाज को 2 गुना बढ़ा देंगे, बा पेश वाव बू, जीम पेश वाव जू, लाम पेश वाव लू, रा पेश वाव रू, सीन पेश वाव सू। जी अब आप बोलेंगे बा पेश वाव बू, सीन पेश वाव सू, जीम पेश वाव जू। लगता है मुझे करीब आना पड़ेगा, थोड़ा सा फासला खत्म करना। जी बोले बा पेश वाव बू, जीम पेश वाव जू, लाम पेश वाव लू, सीन पेश वाव सू, रा पेश वाव रू, ता पेश वाव। इसके बाद तीसरा हर्फ बाद हमने पढ़ा था या, जेर की आवाज को 2 गुना बढ़ा दें तो या की आवाज बन जाएगी, बाजे बी, बाजे बी, जब या को साथ मिलाया तो बाजेर या बी, ताजेर या बी, जीम जेर या जी, लाम जेर या ली, जी बोले बाजेर या बी, ताजेर या बी, जीम जेर या जी, सीन जेर या सी, शीन जेर या शी, मीम जेर या मी। इसके बाद हमने पढ़ा था नज़ाइर हुरूफ़ मद, मैंने बता दिया था पिछली क्लास में, नज़ाइर नज़ीर की जमा है, नज़ीर का माना होता है किसी चीज का किसी चीज की तरह होना, ठीक है, मुशाबे होना। तो उल्टा पेश खड़ी जबर खड़ी जेर को नज़ाइर हुरूफ़ मद इसलिए कहते हैं कि ये अदायगी में और आवाज को लंबा करने में ये हुरूफ़ मद की तरह है। ये किसकी तरह है? हुरूफ़ मद की तरह है। इसलिए जितना हम वाव अलिफ या की आवाज को लंबा करके पढ़ते हैं उतना ही हमने उल्टा पेश खड़ी जबर खड़ी जेर की आवाज को लंबा करके पढ़ना। सिंपल सी बात है। मिसाल उल्टा पेश वाव की तरह, खड़ी जबर अलिफ की तरह, खड़ी जेर या की तरह। देखें बा पेश वाव, बोले बा पेश वाव, बा उल्टा पेश बू, जीम उल्टा पेश जू, सीन उल्टा पेश सू, रा उल्टा पेश रू, मीम उल्टा पेश मू। इसी तरह बा जबर अलिफ जी, बोले बा जबर अलिफ, जीम जबर अलिफ, सीन जबर अलिफ जी। इसी तरह बा खड़ी जबर, जीम खड़ी जबर, लाम खड़ी जबर, सीन खड़ी जबर, शीन खड़ी जबर, वाव खड़ी जबर, दाल खड़ी जबर, रा खड़ी जबर जी। जितना हम या की आवाज को लंबा करते हैं उतना ही हमने खड़ी जेर की आवाज को लंबा करना है। देखें बा जेर या बी, जीम जेर या जी, सेम इसी तरह बा खड़ी जेर बी, दाल खड़ी जेर बी, सीन खड़ी जेर सी, शीन खड़ी जेर जी। बोले बा खड़ी जेर बी, सीन खड़ी जेर सी, शीन खड़ी जेर शी, लाम खड़ी जेर ली, मीम खड़ी जेर मी, नून खड़ी जेर ली। चलें जी, ये हमने सबक पढ़ा हुआ है पहले से, मैंने आज रिपीट किया है इख्तिसार के साथ। इसकी बहुत सारी मिसालें पिछली क्लास में बयान की गई थी। अभी हम आज के सबक में इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुआए कुनूत पढ़ेंगे, ठीक है, और फिर सारे कवायद को उस पर अप्लाई भी करेंगे। और हमने पिछली से पिछली क्लास में एक तर्जमे का फार्मूला पढ़ा था, ठीक है। आज एक और फार्मूला पढ़ेंगे। ये दोनों फार्मूलों को मिला के हम आज पूरी दुआए कुनूत का तर्जमा भी सीखेंगे, ठीक है, पूरी दुआए कुनूत का तर्जमा भी सीखेंगे। तो इसके बाद पहले अब हम अगला सबक पढ़ते हैं। यहाँ तक किसी को समझ ना आए तो आप पूछ सकते हैं, कोई बात, जितना हमने पढ़ लिया सबको समझ आ गया?
اس کے بعد ہم نے حرکات کا سبق پڑھا، رفع مد کا، نظائر رفع مد کا. تو اس کے بعد چوتھا سبق ہے تنوین. جی بولے کس چیز کا سبق ہے؟ تنوین. تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین بولتے ہیں. جی بولیں، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین بولتے ہیں. تنوین کا معنی کیا ہے؟ تنوین نون سے بنا ہے، ٹھیک ہے. تنوین کا معنی ہوتا ہے نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھنا. نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھنا. چونکہ دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین اس لیے کہتے ہیں جب ہم ان کو پڑھتے ہیں تو ان کی پڑھنے میں نون کی آواز ظاہر ہوتی ہے. ان کے پڑھنے میں نون نظر نہیں آتا لیکن آواز میں اس کی نون ظاہر ہوتا ہے. اس لیے اس کا نام ہی تنوین رکھ دیا کہ یہ وہ حرکات ہیں کہ جب ان کو ہم ادا کرتے ہیں تو ان کی ادائیگی میں نون کی آواز جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے. مثال کے طور پر با دو زبر بن، نون نظر آ رہا ہے ہمیں لیکن غور کریں، با دو زبر بن، نون کی آواز آ رہی ہے؟ با دو زبر بن، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں یہ اصل میں آواز یہ ہے، لکھنے میں یہ ہے اور پڑھنے میں یہ ہے. بن دیکھیں، با دو زیر بن، با دو زیر بن، نون کی آواز آ رہی ہے ٹھیک ہے، لیکن نون نظر آ رہا آپ کو یہاں پر؟ تو گویا لکھنے میں یہ پڑھنے میں یہ بن. با دو زیر بن، با دو زیر بن. اسی طرح با دو پیش بن، نون کی آواز ظاہر ہو رہی ہے اور نون نظر نہیں آ رہا لیکن اس کی ہم شیپ لکھیں تو یہ ہے با پیش نون بن، یہ والی آواز ہے. تو اس کو دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین اس لیے کہتے ہیں کہ جب ہم اس کو ادا کرتے ہیں تو اس کی ادائیگی میں نون کی آواز ظاہر ہوتی ہے. اس لیے اگرچہ میں نون نظر نہیں آتا لیکن پڑھنے میں جو آواز ہے آواز میں نون کی آواز ظاہر ہوتی ہے، اس لیے اس کا نام تنوین رکھ دیا گیا. جی ہم تھوڑی سی اس کو پڑھ لیتے ہیں. جی با دو زبر، جی بولے با دو زبر، جیم دو زبر، سین دو زبر، شین دو زبر، میم دو زبر، کاف دو زبر. جی با دو زیر دال دو زیر تا دو زیر سین دو زیر لام دو زیر کاف دو زیر. جی با دو پیش بن، جیم دو پیش میم دو پیش کاف دو پیش سین دو پیش را دو پیش نون دو پیش. اس کے بعد یہ ہمارا بیسک جو تھا سبق تقریباً کمپلیٹ ہوا. ان چار چیزوں کو اگر ہم اچھی طرح پک کر لیں، یاد کر لیں تو ہمارے قرآن مجید کی سمجھ لیں 50% ہماری غلطیاں ٹھیک ہو سکتی ہیں، 50% ہماری غلطیاں ٹھیک ہو سکتی ہیں اگر ہم حرکات کو درست پڑھنا شروع کر دیں. اس کی مثالیں میں عرض کر چکا ہوں پچھلی کلاسز میں. اب ہم اگلا سبق پڑھیں گے تو اس میں خود بخود وہ چیزیں آ جائیں گی. اور اسی طرح رفع مد کے آواز کو رفع مد جہاں ہو وہاں لمبا کرنا ہے، حرکات پر آواز کو لمبا نہیں کرنا، اور تنوین کی ادائیگی جو آپ نے سنی. اب آئیے ہم اگلے سبق کی طرف چلتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم ناظرہ، آج پہلے ہم نے سورہ عصر لاسٹ کلاس میں یاد کی تھی زبانی، آج ہم ناظرہ پڑھیں گے سورہ علم نشرح. اس کا نام سورہ انشراح بھی ہے. وہ چیز کاپی کروا لی. ابھی جو آپ نے قواعد پڑھے ان قواعد کی روشنی میں ہم